शहादा फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून। मेरे भाइयों, सूरह अज-जुमा की एक आयत आपके सामने मैंने तिलावत की है और इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें याद दहानी करा रहे हैं कि लोगों, तुम्हारी ज़िंदगी का मकसद ये नहीं है कि दुनिया के अंदर तुम अयाशिया करो, बच्चे पैदा करो, बड़े बड़े महलात बनाओ, बैंक बैलेंस बनाओ। तुम्हारी ज़िंदगी का मकसद जो है बहुत अजीम है। तुम्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक अजीम मकसद के लिए पैदा किया है। ये बगैर सुतूनों के जो आसमान उसने खड़े किए हैं, ये ज़मीन जो उसने तुम्हारे लिए बिछाई है, ये समंदर और दरियाओं से जो बादल उठा के ऊपर से वो बारिश तुम्हारे ऊपर बरसाता है, ये जो खाने पीने के लिए तुम्हारा इतना इंतजाम उसने किया है, ये बेमकसद नहीं है इंसानों। मकसद तुम्हारा ये है कि वो तुम्हें आजमाएगा कि तुम इस हकीकत को तस्लीम करते हो या नहीं कि इस कायनात का अल्लाह खालिक है, वो राज़िक है, वो मालिक है और वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं है। और तुम इस हकीकत को तस्लीम करते हो या नहीं कि ए इंसान, इस दुनिया के अंदर तुम्हें अपने ख्वाहिशात के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजारनी है, यहाँ तुम्हें अपनी मनमानी नहीं करनी है। इस जमीन के ऊपर, अल्लाह की जमीन पर अल्लाह जो कहेगा वो तुम करोगे। अल्लाह के रसूल ने जो तुम्हें जिंदगी का ढंग संग सिखाया है, उस ढंग पे तुम जिंदगी गुजारोगे। अगर ऐसा नहीं करोगे तो फरमाया, सुन लो, कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफिर्रून मिन्हु। बैंक बैलेंस जमा करने वालों, कारों के अंदर घूमने वालों, बड़े बड़े ओहदे और मनसबों पे फायज होकर अयाशिया करने वालों, दुनिया के अंदर बिल्कुल गाफिल हो जाने वाले लोगों, सुनो, अरे मौत तुम्हारे पीछे लगी हुई है, तुम आगे हो और मौत तुम्हारे पीछे है और एक दिन यह मौत तुमसे मुलाकी हो जाएगी, तुम्हें पकड़ लेगी। और इसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक वक्त लिखा है, एक मुकर्रर वक्त लिखा है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। जवानी के अंदर हो, सेहत के अंदर हो, बुढ़ापे के अंदर हो, अमीर हो या गरीब हो, जैसे ही वो वक्त पूरा होगा, अल्लाह का वो मलक जो है वो तुम्हारी जान निकाल के फिर क्या होगा, सुम्मा तुरद्दून इला आलिमिल गैबि वश्शहादती, उस अल्लाह के तरफ तुम्हें लौटा दिया जाएगा। तुम्हारी वापसी है वहां जो तुम्हारे पोशीदा को भी जानता है, जो जाहिर को भी जानता है। दुनिया वालों के सामने बबांगे दोहल जो अल्लाह की बगावत तुमने की है और लोगों से छुप छुप कर जो अल्लाह की नाफरमानियां की है, वो सब कुछ जानता है। फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, फरमाया जो कुछ तुमने किया है एक एक करके तुम्हें बता दिया जाएगा। स्क्रीन के ऊपर तुम्हारी सारी कारकर्दगी आ जाएगी। तुम्हारी पूरी फिल्म जो है वो तैयार की जा रही है, तुम्हारी मूवी जो है वो तैयार की जा रही है और तुम्हें बताया जाएगा। सूरत अनाम के अंदर अल्लाह बयान फरमाता है, इस इंसान से फिर अल्लाह कहेगा, वलक़द जिअतुमूना फुरादा, मेरे पास अकेले आए हो, तुम्हारे साथ कोई दूसरा नहीं है, ना दुनिया का बैंक बैलेंस, ना तुम्हारा दोस्त, ना तुम्हारा लीडर, कोई तुम्हारे साथ नहीं है। कमा खलकनाकुम अव्वल मर्रतिन, जैसे दुनिया के अंदर मैंने तुम्हें अकेले भेजा था, कोई नहीं था तुम्हारे साथ, अकेले तुम गए थे। व तरकतुम मा खव्वलनाकुम वराअ ज़ुहूरिकुम, और दुनिया में जो नेमतें मैंने तुझे दी थी, जो माल और असबाब मैंने तुम्हें दिए थे, जो कुव्वत और ताकत मैंने तुम्हें दी थी, वो सारी दुनिया में तुम छोड़ के आए हो। बिल्कुल कमजोर, जिस्म से नंगे, कुछ तुम्हारे पास नहीं है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बयान फरमाता है, व यौम नाशुरु मिन कुल्लि उम्मतिन फौजम मिम्मन युकज़्ज़िबु बिआयातिना, फिर वो एक दिन वो भी आना है। एक दिन ये है कि मौत आएगी और मौत आते ही जैसे उस अपने आगोश में लेगी, रब्बुल आलमीन के सामने तुम्हें पेश कर दिया जाएगा
اور تمہیں تمہارے کیے کا بدلہ دیا جائے گا۔ اس قبر میں تمہیں کوئی رکھے یا نہ رکھے، مصر کے عجائب گھر کے اندر تمہیں شیشوں میں کیوں نہ رکھے، اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتے ہو، اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتے ہو۔ چاہے تمہیں سرد خانے میں رکھے، چاہے تمہیں شیشوں میں رکھے، اس رب کائنات کی پہنچ ایسی ہے کہ اس کے عذاب سے تم نہیں بچ سکتے ہو۔ اس کے بعد ایک دن اور آنے والا ہے، وہ قیامت کا دن ہے۔ وَيَوْمَ نَحْشُرُ، اللہ فرماتا ہے ہم سارے جنوں اور انسانوں کو اس دن جمع کر لیں گے، اور پھر ان جنوں اور انسانوں میں سے من کل امتن، ہر فرقہ، ہر جماعت، ہر امت فرمایا وہاں موجود ہوگی۔ یہ جو زمین آج ہمیں نظر آ رہی ہے، سورۃ ابراہیم کے اندر اللہ فرماتا ہے اس زمین کو ایک اور زمین سے ہم تبدیل کر دیں گے، یہاں جو اونچ نیچ ہے وہ ختم ہو جائے گی، یہ پہاڑ جو نظر آ رہے ہیں یہ نہیں ہوں گے، یہ بڑی بڑی بلڈنگیں نہیں ہوگی، کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ ہموار زمین ہوگی۔ سارے انسان، سارے جن، رب العالمین اس میدان پر ان سب کو جمع کر دے گا، اور پھر ان میں سے جو لوگ جن کی اکثریت اللہ فرماتا ہے، اکثریت ہے کہ جو ان الناس کانوا بآیاتنا، اللہ بیان فرماتا ہے کہ اکثریت لوگوں کی وہ ہے جنہوں نے دنیا کے اندر میرے احکامات کو پاؤں تلے روندا تھا، مجھ سے سرکشی کی تھی۔ پھر ان تمام فرقوں، تمام جماعتوں، تمام لوگوں میں سے ان لوگوں کو ہم جمع کریں گے، ایک طرف لائیں گے، ممن یکذب بآیاتنا، جنہوں نے میرے آیات کو، میرے کتاب کی آیات کو جھٹلایا ہے۔ دنیا کے اندر جنہوں نے بھی میرے احکامات کو جھٹلایا ہے ان کو ہم جمع کریں گے، فہم یوزعون، اور ان کو ہم تقسیم کر دیں گے۔ یہ اس درجے کا کافر اور مشرک ہے، یہ اس درجے کا باغی اور طاغی ہے، یہ اس درجے کا مجرم ہے، سب کو اللہ رب العزت الگ الگ کر کے ان کی کیٹاگری کرے گا۔ اور اس کے بعد اللہ رب العزت بیان فرماتا ہے کہ اس دن پھر اللہ رب العزت ان سے پوچھے گا، ان سے اللہ رب العزت پوچھے گا، سوال کرے گا، حتی اذا جاؤ، یہاں تک کہ اللہ کے سامنے جب یہ حاضر ہوں گے تو اللہ رب العزت ان سے کہے گا، اکذبتم بآیاتی، میں نے کتاب بھیجی تھی، قرآن مجید میں نے بھیجا تھا، یہ کتاب، اس کے احکامات اور آیات کو تم نے پوری زندگی جھٹلایا تھا، اس کے احکامات کو جھٹلایا تھا۔ کتنی افسوس کی بات ہے، ذرا غور و فکر کرے، یہ نہ دیکھے کہ کہنے والا کون ہے، یہ دیکھے کہ کیا رہا ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرف قول منسوب ہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ نہ دیکھو کہ کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھو کہ کیا کہہ رہا ہے۔ اگر بات اللہ کی ہے، اگر بات اللہ کی کتاب کی ہے، کوئی بات نہیں، وہ تمہارے خاندان میں سے نہیں، کوئی بات نہیں، وہ تمہاری جماعت میں سے نہیں، کوئی بات نہیں، تمہارے فرقے میں سے نہیں، بات تو اللہ کی کہہ رہا ہے۔ اللہ تو رب العالمین ہے، سب کا اللہ ہے، اللہ کی کتاب تو سب کی کتاب ہے، اس کو سنو، اس کو سمجھو، ورنہ پچھتاؤ گے۔ اللہ رب العزت سوال کرے گا ان تمام لوگوں سے، اکذبتم بآیاتی، میرے آیات کو جھٹلایا تھا، میرے آیات کو جھٹلایا تھا، ولم تحیط بها علما، اور سیکھا نہیں تھا، میرے کتاب کو سیکھا نہیں تھا، ابھی تک اللہ کی کتاب تم نے سیکھی نہیں تھی، اور پوری زندگی اللہ کے احکامات کو جھٹلاتے رہے تھے، تو اللہ پھر سوال کرے گا، اما ذا کنتم تعملون، دنیا میں کھلا رہا تھا، میں پھیلا رہا تھا، دیکھنے کے لیے آنکھیں، سننے کے لیے کان، پکڑنے کے لیے ہاتھ، چلنے کے لیے ٹانگیں، ہر نعمت میں نے تمہیں دی تھی، اما ذا کنتم تعملون، ایک کتاب بھیجی تھی اور ایک رسول بھیجا تھا، اس کتاب کو تم نہ سیکھ سکے، اس کتاب پہ تم عمل نہ کر سکے، اس رسول کی تم پیروی نہ کر سکے، یہ دو سوال ہو گئے میرے بھائیوں۔ یہ تم سے نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنے لیڈر کی بات مانی تھی یا نہیں، تم نے اپنے آباء و اجداد کا کہنا مانا تھا یا نہیں، تم نے اپنے دوست کی بات مانی تھی نہیں، تم نے اکثریت کی بات مانی تھی نہیں، تم نے اپنے پیر اور مولوی کی بات مانی تھی یا نہیں۔ یہی سوال ہوگا کہ اللہ کے رسول کی بات مانی تھی نہیں، اللہ کی کتاب کی بات تم نے مانی تھی یا نہیں، اگر نہیں تھی تو تم دنیا میں کیا کیا کرتے تھے۔ آج آپ غور و فکر کریں، وہ قانون کی کتاب قرآن مجید جو قانون کی کتاب ہے، جو انسان کے لیے ضابطۂ حیات ہے کہ پوری زندگی اس پہ گزارے گا۔ سورۃ انبیاء کے اندر اللہ فرماتا ہے، لقد انزلنا الیکم کتابا
फीहि ज़िक्रुकुम अफ़ला ताक़िलून, ये किताब मैंने भेजी है, इसमें तुम्हारा जिक्र है, क्यों इस किताब को नहीं सीखते हो, क्यों इस किताब को नहीं समझते हो। आज किताब को मानना क्या है, मैं कुरान को मानता हूँ। एक बड़ा तावीज़ बना के हम गले में लटका देते हैं, मैं कुरान को मानता हूँ। जब बीमार होते हैं पीर साहब और मौलवी साहब के पास जाते हैं, मुझे दम करो, ये कुरान का मानना है। कपड़ों में लपेट के, पीले हरे भरे कपड़ों में, खूबसूरत कपड़ों में ऊपर ताक पे रख देते हैं। हफ्ता गुजरता है, साल गुजरता है, लेकिन उस किताब को हम हाथ नहीं लगाते हैं। बचपन में मजबूरन माँ बाप ने भेज दिया, नाजरे के साथ कुरान पढ़ लिया, बस उसके बाद छुट्टी हो गई। उसके बाद कुरान की हमें कोई खबर ही नहीं है कि क्या है। अल्लाह के बंदो, ये किताब इसलिए नहीं आई थी, ये कसमों और कुरान की उठाने की किताब नहीं है, ये तावीज़ और गंडों की किताब नहीं है, ये खेल और तमाशे और मजाक की किताब नहीं है। ये बहुत मुकद्दस किताब है, बहुत आला किताब है। इसमें अल्लाह की बातें हैं मेरे भाइयों, इसमें अल्लाह की बातें हैं। इस किताब को सीखो वरना फिर पछताओगे। मेरे दोस्तान अजीज, आपके सामने किसी फिरके की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, एक ही बात कर रहा हूँ। अगर चाहते हो कि दुनिया और आखिरत में अल्लाह के अजाब से बच जाओ, दुनिया और आखिरत में, सिर्फ आखिरत में नहीं, दुनिया और आखिरत में, क्योंकि अल्लाह फरमाता है सूरत तोहा के अंदर आयत नंबर 124 के अंदर अल्लाह फरमाता है, वमन औरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दंका, जो मेरे किताब से एराज करेगा, मुंह फेरेगा, आंखें चुराएगा, गफलत करेगा, अल्लाह फरमाता है दुनिया की जिंदगी उसकी परेशान कर दूंगा। है या नहीं दुनिया की जिंदगी परेशान? अमीर हो वो भी परेशान, गरीब है वो भी परेशान, अगर वो मुल्क का सदर और वजीर आजम है वो भी परेशान, हर आदमी परेशान है। उसके चेहरे से लग रहा है कि ये परेशान है। पूरा माशरा, पूरा मुल्क, पूरी दुनिया आज परेशानी के अंदर है। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के कानून, अल्लाह की किताब से एराज किया है इन लोगों ने। फरमाया ये तो दुनिया की सजा है, वह यौमल क़यामती वनाशुरुहुम यौमल क़यामती आमा, और फरमाया क़यामत के दिन इन आंखों से मैं अंधा करके इसको उठाऊंगा। क़ाल रब्बि लिमा हशरतनी आमा, ये कहेगा अल्लाह अंधा क्यों उठाया, वक़द कुन्तु बसीरा, दुनिया में तो मेरी आंखें थी। अल्लाह जवाब देगा कज़ालिका अततका आयातुना फनसीतहा, मैंने दुनिया में किताब भेजी थी, मेरी किताब को तू भुला बैठा था। इकरार करो इस बात की कि अल्लाह की किताब को सीखोगे या नहीं। और ऐसा सीखना नहीं होता है कि हिफ्ज़ कुरान कर लो, अच्छी बात है हिफ्ज़ कुरान, तजवीज़ से पढ़ लो, अच्छी बात है तजवीज़ से पढ़ना, नाजरा पढ़ लो, अच्छी बात है नाजरे से पढ़ना, लेकिन मकसद उस वक्त पूरा हो गया जब आप तर्जुमे के साथ पढ़ो। अपनी मादरी जबान में, पुश्तो वाला पुश्तो में सीखे, उर्दू वाला उर्दू में सीखे, सिंधी वाला सिंधी में सीखे। आज हर जबान में इसका तर्जुमा हो चुका है। ये नहीं देखो कि ये किस फिरके का है, तर्जुमा कुरान का देखो और उसको टेली करो, उसको एक दूसरे के साथ मिलाओ तशरीफुल आयात के जरिए, इसलिए कि कुरान में इख्तिलाफ नहीं है। अगर किसी ने कहा कि ये आयत और इस आयत में इख्तिलाफ है तो वो उसकी बात होगी, अल्लाह की बात नहीं होगी। कुरान में इख्तिलाफ नहीं है। कुरान सीखे जहां से भी आप सीखे, तशरीफुल आयात के जरिए सीखे। और ये ऐसी किताब है, सूरत कमर के अंदर अल्लाह 4 जगह फरमाता है। कितनी जगह? 4 जगह फरमाता है वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। अल्लाह फरमाता है इस कुरान को हमने समझने के लिए आसान कर दिया है, कोई है इसको समझने वाला? आज लोग कहते हैं 14 उलूम की जरूरत है, 18 उलूम की जरूरत है। इन बोलने वालों से आप पूछो, ये वो बोलते हैं जो खाते पीते हैं, जो खाते पीते हैं, जो खाएंगे पिएंगे नहीं दीन पर, वो ऐसी बातें नहीं करेंगे। इसलिए कि अबू बकर ने 14 उलूम नहीं सीखे थे, उमर ने 14 उलूम नहीं सीखे थे, उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इल्मुन नहव और इल्मुस सर्फ नहीं सीखा था, अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मंतिक और फलसफा नहीं सीखा था। वो सारे के सारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आते थे, कुरान का नुज़ूल होता था, अल्लाह के अहकामात का नुज़ूल होता था। अल्लाह फरमाता है लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही। अल्लाह की आयतें उनके सामने पढ़ते थे, वयुज़क्कीहिम, और इसके जरिए इनका तज़किया करते थे, वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, कुरान उनको सिखाते थे, कुरान के अहकामात सिखाते थे। तो अल्लाह के बंदो, मेरे अजीज भाइयों, आपसे कुछ मांगना नहीं है, खैरख्वाही है। मानोगे आपका भला, नहीं मानोगे आपकी मर्जी है, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। आज के बाद तहैया कर लो, यहाँ से जाओगे खुद के कुरान तर्जुमे के साथ सीख ले, अगर नाजरे के साथ नहीं तो पहले नाजरे का साथ सीख लो। अपनी बीवियों को
माओ बहनों को, अपने बच्चों को कुरान सिखाए। आज ये माशरा जो आपको नजर आ रहा है ना, हर आदमी कहता है मैं मुसलमान हूँ। मुसलमान वो मुसलमान थे सहाबे कराम। जब हुक्म नाजिल हुआ इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु रिज्सुम मिन अमल शैतान फज्तनिबूहु, जुआ हराम है, नशा हराम है, शिर्क तुम्हारे ऊपर अल्लाह ने हराम कर दिया है। बस ये काफी था। फज्तनिबूहु अल्लाह ने फरमाया इससे बचो। अब सहाबा कराम जो शराब पीते थे ईमान से पहले और ईमान के बाद भी अब हुक्म नहीं आया तो पी रहे हैं, मटके तोड़ दिए, शराब बहा दी। ये नहीं कहा कि हम तो 30 साल से पी रहे, आज एक नस्वार छोड़ने के लिए तैयार थे। उसके लिए उन्होंने क्या किया है, मुख्तलिफ तावीलें की जी नस्वार तो हराम नहीं है। कोई आलिम हो मेरे सामने उसको ले आए। अल्लाह का नबी कहता है कुल्लु मुस्किरिन खमरुन व कुल्लु खमरिन हराम, हर नशा करने वाली चीज जो है वो खमर है और हर खमर जो है वो हराम है। ये अल्लाह के नबी की हदीस है। जिसकी ज्यादा मिकदार नशा करे उसकी कम मिकदार भी जो है हराम है। अल्लाह के नबी ने फरमाया सिरकट नशा है, हराम है, मावा नशा है, हराम है, निस्वार नशा है, हराम है, चर्स नशा है, हराम है, शराब नशा है, हराम है। आज क्या हो रहा है, ये मुसलमान है, ये मनशियात के अड्डे चला रहा है, ये मनशियात का इस्तेमाल कर रहा है। आज आप सर्वे करें हमारे इस अवाम की, नई नस्ल तो तबाह हो गई है, तबाह हो गई है। जिसको आप देखो मुंह में मावा पड़ा हुआ है, जिसको देखो मुंह में मावा पड़ा है, किसी की नस्वार पड़ा हुआ है, किसी के हाथ में सिरकट है। ये मुस्लिम माशरा है। इनके माँ बहनों को देखे बेपर्दा घूम रही है, इनको देखो इनकी आंखें पराई बहनों से जो है माँ बहनों से नीचे नहीं उतर रही है। हराम खाना जो है इनका मशगला बना हुआ है। सुबह से शाम तक ये झूठ बोल रहे हैं, फरेब, धोखा। क्या है कि ये मुसलमान नहीं कर रहा है? हालांकि कुरान 2 मरतबा मना करता है और पाबंदी लगाता है, इन तज्तनिबू कबाइर मा तुनहौना नुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम व मुदखिलकुम करीमा। अल्लाह फरमाता है कि अगर तुम गुनाह कबीरा से बचोगे, दुनिया में बड़े बड़े गुनाहों से, जो मैंने आपके सामने उसका जिक्र किया, उसके बाद अल्लाह फरमाता है मैं इज्जत की जगह जन्नत में दाखिल करूंगा। तो आज के बाद गुनाहों से अपने आप को बचाएंगे ना। आपका जिस फिरके से भी ताल्लुक हो, मेरा क्या काम है? मैं आपको ये कहता हूँ गुनाह नहीं करो, मैं आपको ये कहता हूँ नेकी के काम करो, मैं आपको ये कहता हूँ शिर्क ना करो। जमीन अल्लाह की, आसमान अल्लाह का, हम अल्लाह के, हवाएं अल्लाह चला रहा है, नेमतें उसकी है। आप गाड़ी लेते तो क्या कहते हैं? नीचे गंदा जूता लटकाते, ये ईमान है? गंदे जूते पे अकीदा कि मेरी गाड़ी को बचाएगा, ऊपर काला झंडा लगाते हो मेरी गाड़ी को बचाएगा, ये ईमान है अल्लाह के बंदो? आप गौर फिक्र करें। एक वो ईमान था जिसके अंदर अल्लाह के अंबिया, बड़े बड़े अंबिया है, वो भी मोहताज है, अल्लाह से पुकार रहे, कानू यदूना रगबन व रहबा। और आज हमारा ईमान इतना कमजोर हो गया कि गंदे जूते को अल्लाह के साथ हम शरीक कर रहे हैं। गाय का सींग घर पे लगाया है, हिंदू गाय की पूजा करे, ये गाय के सींग की पूजा करे। इसके गले में तावीज है, इसके हाथ में काला दांगा है, इसके हाथ में कड़ा है, इसके उंगलियों में छल्ले हैं, ये याकूत है, ये जमरूद है, ये मरजान है। हिंदुओं की तरह ये जो है पत्थरों के ऊपर अकीदा रखता है। आज के बाद इस बात को सुन लो कि ये पूरी जमीन और ये आसमान, तख्त सरा जमीन के नीचे, ये आसमान से ऊपर जितने भी है, जितने भी ये पूरी कायनात, इस पूरी कायनात के अंदर नफा और नुकसान किसके हाथ में है? मेरे अल्लाह के हाथ में है। औलाद वो देखता है, झोलियां वो भरता है, झोलियां वो खाली करता है, हम वो देता है, खुशी वो देता है, सारा इख्तियार उसी के पास है। या अय्युहन्नास अंतुमुल फुक़राउ इलल्लाह, सबके सब अल्लाह के दर के फकीर हो। तो ये एक अकीदा है जो आपको देना है कि अल्लाह के ऊपर अकीदा रखे। वो तुम्हारा रब है, तुम्हारे शहरत से ज्यादा करीब है, वो तुम पर मेहरबान है, बहुत ज्यादा तुम्हारे ऊपर मेहरबान है। और उसके बाद जो नबी उसने भेजा है ना, उस नबी की सुन्नतों पे अमल करे। मैं लंबा नहीं करता हूँ, टाइम ज्यादा हो गया। देखिए मैं एक मिसाल आपको देता हूँ। हमारी हर चीज के अंदर बिदात आ गई है, हर चीज के अंदर बिदात आ गई है। हालांकि अल्लाह के नबी ने फरमाया मन अहदस फी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्दुन, जिसने हमारे दीन में अपने तरफ से कुछ बनाया, फरमाया ये मरदूद है, अल्लाह के बारगाह में कबूल नहीं है। दूसरी हदीस के अंदर अल्लाह के नबी ने फरमाया कुल्लु बिदअतिन वलाला, हर बिदअत जो है वो गुमराही है, व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार, और हर गुमराह और गुमराह करने वाला और गुमराही के अंदर मुब्तला लोग जो है वो जहन्नम में जाएंगे। अब ये मैयत हुई है, अब मैयत के अंदर हमें चाहिए ना कि अल्लाह ने एक नबी भेजा है, उसका तरीका तो हम मालूम करें।
اور اب وہ طریقہ کہاں ہوگا؟ وہ طریقہ یہ نہیں ہوگا کہ میرا مولوی کیا کہہ رہا ہے. مولوی تو بہت سارے، بریلوی مولوی ہے، دیوبندی مولوی ہے، اہل حدیث مولوی ہے، شیعہ مولوی ہے، سنی مولوی ہے. آپ خود دیکھیں کہ احادیث میں نبی کا طریقہ کیا ہے، آپ خود دیکھیں کہ قرآن میں اللہ کا حکم کیا ہے. اب یہ ہم نے قبر بنائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تدا تمثالا الا تمست ولا قبرا مشرفا الا سویتا. قبر کو کیا کرو زمین کے برابر. ایک طریقہ یہ ہے. وہ بغلی قبریں بنتی تھی تو وہ برابر ہوتی تھی. دوسرا اگر اس قسم کی قبر ہو جیسے ہم بناتے ہیں تو اس قبر کے اندر آپ ایک بالش زمین سے اوپر بنا سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں. اس کے بعد یہ جو آپ کو پختہ قبریں نظر آ رہی ہے، کسی پہ مکان بنایا ہے، کسی پہ جنگلے لگائے ہیں، یہ کس کا طریقہ ہے؟ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یجسس القبر وان یبنى علیہ وان یقعد علیہ، اور دوسری حدیث میں آتا ہے وان یکتب علیہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر کو پختہ بنانے سے، قبر پر جو ہے عمارتیں بنانے سے، قبر کے اوپر لکھنے سے، یہ جو لکھا ہوا ہے نا فلاں ابن فلاں، قرآن کی آیت بھی لکھ دی، سورۃ آیات الکرسی بھی لکھ دی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ بھی لکھ دیا. آپ غور کریں، کتا آ کے پاؤں اٹھا کے اس کے اوپر پیشاب کر رہا ہے. یہ ہم لوگوں کے کام ہے، اسلام سے بالکل نابلد ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ کے نبی نے منع فرمایا کہ قبروں کے اوپر مجاور بن کر کے بھی نہ بیٹھو، جو آج درگاہوں پر لوگ بیٹھے ہوئے. اللہ کے بندو، یہ اسلام ہے. اس کے بعد ہم یہاں سے اٹھیں گے نا تو اس وقت تک ہم نہیں اٹھیں گے جب تک ہاتھ اٹھا کے دعا تو کرو. اب پوچھو نا آپ کہ یہ کس کا طریقہ ہے؟ اللہ کے نبی کا طریقہ یہ ہے، میت جب ہو جائے اس کے کفن کا بندوبست کرو، میت جب ہو جائے اس کے لیے قبر کا بندوبست کرو، میت جب ہو جائے اس کو غسل دو، کفن پہناؤ، میت جب ہو جائے اس کا صلاۃ الجنازہ پڑھو. صلاۃ الجنازہ کیا ہے؟ اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا. یہ دعا یا نہیں ہے؟ یہ ساری دعا ہے. لیکن جب تک ہم رسم نہیں کرتے ہیں، جب تک ہم بدعت نہیں کرتے ہیں، اس وقت تک جو ہے ہمارا دل خوش نہیں ہوتا ہے، ہم مطمئن نہیں ہوتے ہیں. نبی کی سنت کو ہم نے چھوڑ دیا. یہاں سے پھر جائیں گے تو 3 دن ہم بیٹھے رہیں گے، راستہ بند کر دیں گے، کرسی اور چرپائیاں لگا دیں گے. کوئی بیمار ہو، کسی کو تکلیف ہو، کوئی بھی ہو، راستے ہم نے بند کر دیے. یہ کون سا طریقہ ہے؟ کس حدیث کے اندر آتا ہے؟ اللہ کے نبی نے تو فرمایا اگر راستے میں مسجد آئے تو اس کو بھی شہید کر دو، راستوں کو کھول دو. آج ہم نے وہاں جو شادی ہوگی تو راستہ بند، غمی ہوگی تو راستہ بند. یہ کس کا طریقہ ہے؟ پھر 3 دن تک وہاں بیٹھ کر ایک آئے گا ہاتھ اٹھائے، دوسرا آئے گا ہاتھ اٹھائے. بخاری کی حدیث ہے، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لا يرفع يديه في شيء من دعاء الا في الاستسقاء. اللہ کے نبی نے استسقاء کے علاوہ جب بارش کے لیے دعا کرتے تھے، سب اجتماعی طور پر ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے تھے. یہاں تک ہاتھ اٹھاتے تھے اللہ کے نبی، حدیث میں آتا ہے کہ آپ کے بغل نظر آ جاتے تھے. اس کے علاوہ کسی بھی دعا میں، کھانے کے بعد، فرض نماز کے بعد، سنت کے بعد، جنازے کے بعد، تعزیے کے اندر، کسی بھی صورت میں اجتماعی طور پر اجتماعی کے ساتھ اللہ کے نبی نے ہاتھ اٹھا کر دعا نہیں کی ہے. اگر کوئی کہتا ہے کہی ہے تو مجھے بتا دے، کوئی ایک حدیث بتا دے. کوئی اللہ کے نبی نے نہیں کی. ہاں اللہ سے نہیں مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے؟ آپ چلتے ہوئے اللہ سے مانگے، بیٹھے ہوئے اللہ سے مانگے، پڑے ہوئے اللہ سے مانگے، ہر وقت اللہ سے مانگے، لیکن انفرادی طور پہ مانگے. یہ سنت طریقہ ہے. اجتماعی طریقہ یہی صلاۃ الجنازہ ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں قرآن خوانیاں شروع ہو جائے گی. ایک حدیث میں نہیں ہے کہ صحابہ کرام نے یا اللہ کے نبی نے قرآن خوانی کی ہو میت کے لیے. یہ قرآن خوانیوں کی کتاب نہیں ہے، یہ قانون کی کتاب ہے. اس کو سیکھو، یہ زندوں کے لیے آئی اللہ کے بندو. اس کے بعد آپ دیکھیں قرآن خوانی کے بعد تیجا ہوگا، 40واں ہوگا، بڑے بڑے خیرات ہوں گے. کیا جی؟ یہ میت کو بخشوانے کے لیے. آپ یقین جانے، یقین اللہ کا نبی ہے نوح علیہ السلام، اس کا اپنا بیٹا ہے، اپنا بیٹا نہیں بچا سکے. اب آپ کہو گے کہ وہ تو کافر تھا. اب میں دوسری مثال آپ کو دیتا ہوں. بخاری اٹھا کر دیکھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرماتے ہیں یا فاطمہ تو بنت محمد، اے محمد کی بیٹی فاطمہ، انقذی نفسکی عن النار، اپنے آپ کو جہنم سے دنیا کے اندر کچھ کر کے بچا لے. لا اغنی عنکی من اللہ شیئا، سن لے میری بیٹی فاطمہ، آخرت میں تیرے کچھ کام نہیں آ سکوں گا، کچھ کام نہیں آ سکوں گا. اگر ان دیگوں کے اوپر، ان خیراتوں کے اوپر اگر بخشنا ہو جائے تو یہ پیسے والے جتنے بھی حرام خور بڑے بڑے ہیں نا، یہ تو سارے بخشائے. اتنے بڑے بڑے خیرات کر لیں گے، پیسہ بہت ہے. غریب آدمی تو مرا گیا،
غریب کے تو پاس کچھ ہے نہیں، وہ کیا خیرات کرے گا؟ اللہ کے بندو، اللہ کے یہاں یہ رشوتیں نہیں چلتی ہے، یہ ظلم کا قانون نہیں چلتا ہے۔ اللہ کے یہاں ایک ہی قانون ہے، دنیا میں عقیدہ صحیح کر لو، ایمان صحیح کر لو، شرک سے توبہ کر لو، اپنے رب کو ایک مان لو، اور اس کے بعد قرآن اور سنت کے مطابق تقوی کی زندگی گزارو، حرام سے بچو، حلال استعمال کرو، نیکی کے کام کرو، برائیوں سے بچ جاؤ، انشاءاللہ پھر جنت تمہارے لیے۔ تو انشاءاللہ آج کے بعد اصلاح کریں گے نا۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، وصلی اللہ علی النبی۔ سارے بھائی جتنے بھی آئے ہیں، تمام ساتھیوں کا جو ہے، تمام بھائیوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت آپ کو سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔